उससे कौम नू ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਚਟਾਨ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖੜੀ ਰਹੀ जनाब स्पीकर, आज मुझे थोड़ा सा टाइम देंगे क्योंकि अंदर बहुत कुछ जी बिल्कुल टाइम देना है सरदार साहब बिल्कुल। सबसे पहले तो आई विल बी बाइलिंगुअल क्योंकि मेरे ਜਿਹੜੇ ਭਰਾ ਬਾਹਰ ਬੈਠੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਸ ਨੂੰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ मैं ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ ਨਾਲ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਕੌਮੀ ਜ਼ੁਬਾਨ भी बोलांगा। सबसे पहले तो मैं इस पाकिस्तान की कौम को मुबारकबाद पेश कर, खुदा ने हमें सुरखरू किया और इस सुरखरू करने में हमारी जो अमन की ख्वाहिश थी वो पूरी हुई। इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान की ये धरती जिसको मैं अपने अकीदे के मुताबिक इसको पवित्र धरती मानता हूं, मेरा हर सिख दुनिया के किसी कोने में बैठा है उसके लिए धरती बड़ी पवित्र है क्योंकि मेरे सिख मजहब की बुनियाद यहाँ पे है। तो मैं अपनी पूरी पाकिस्तान की कौम को, ये जो है पाकिस्तान आर्मी ने, पाक अफवाज ने, पाकिस्तान एयरफोर्स के शहीदों ने, पाकिस्तान नेवी के जवानों ने जिस तरीके से दुश्मन को धूल चटाई और ये पैगाम दिया कि पाकिस्तान की कौम भले हमारे पॉलिटिकल डिफरेंसेस हो, भले हमारे लिसानी डिफरेंसेस हो, बट व्हेन इट कम्स टू पाकिस्तान तो हम सब एक हैं और हम जो नारा बार बार लगाते इस परचम के साए तले हम एक हैं, हम एक हैं, तो उसकी एक जिंदा मिसाल अभी ये जो भारत ने पाकिस्तान पे एक एग्रेशन की उसकी मिसाल अभी मिली। मैं उसके बाद अपने कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का शुक्रगुजार हूं जिनकी कायदाना सोच, कायदाना सलाहियत और उन्हीं के विजन के मुताबिक वजीर आजम पाकिस्तान, उनकी हिकमत अमली, आर्मी चीफ जनाब सैयद आसिम साहब, एयर मार्शल, एयर चीफ, नेवी के चीफ और पूरी टीम ने मिलकर जिस तरीके से दिलेराना तरीके से इस पूरे ऑपरेशन को किया तो मैं सबका शुक्रगुजार हूं और शुक्रिया अदा करता हूं कि हमने इस जो हमारी अमन की काविश है उसको हमने अचीव किया। जनाब स्पीकर, मैं थोड़ा सा इससे पहले के पहलगाम वाक़या पे जाऊंगा उससे पहले 2-3 बातें करना चाहूंगा। भारत ने पाकिस्तान को सिंस क्रिएशन एक्सेप्ट नहीं किया, कभी 65 की जंग, कभी 71 की जंग, कभी कारगिल, कभी कलभूषण, कभी अफगानिस्तान पाकिस्तान के बॉर्डर पे अपने सफारत खाने, कभी पंजाब के अंदर, कभी केपी के अंदर, कभी बलोचिस्तान के अंदर, कभी सिंध के अंदर फिरका वाराना फसादात, हर आए रोज यहाँ पे अपने स्लीपर सेल किसी ना किसी तरीके से यहाँ पे इस पाकिस्तान के अंदर जंग मुसल्लत की। जब ये पहलगाम का वाकया हुआ जनाब स्पीकर, आपको याद होगा इसी हाउस के अंदर हमने बैसाखी पे जो पहली दफा वजीर आजम पाकिस्तान ने 7,000 सिख यात्रियों को वीजा दिया कि वो पाकिस्तान आए और हर उस प्रोटोकॉल का जो इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान है उसको साइड पे रखा कि हम 3,000 नहीं 7,000 सिख यात्री वो यहाँ पे रिसीव करेंगे और वो सिख यात्री यहाँ से मोहब्बत का पैगाम लेके गए। 20 तारीख को उन्होंने बॉर्डर क्रॉस किया और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। जनाब स्पीकर, उन्होंने कहा पाकिस्तान जिंदाबाद, क्यों? क्योंकि पाकिस्तानियों ने उनको मोहब्बत दी, पाकिस्तानियों ने उनको प्यार दिया। 2 दिन बाद पहलगाम का ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन होता है। मैं अप्रिशिएट करता हूं अपने फॉरेन ऑफिस को, मैं अप्रिशिएट करता हूं अपने डिफेंस मिनिस्टर साहब को और मैं अप्रिशिएट करता हूं अपने वजीर आजम पाकिस्तान को जिन्होंने कहा हम तहकीकात के लिए पाकिस्तान हाजिर है, आए आजादाना तहकीकात करते हैं। लेकिन कौन सी तहकीकात? वो तो आरएसएस का, बजरंग दल का, शिवसेना की वो फिलॉसफी है जिस फिलॉसफी में सिर्फ वहां पे हिंदुत्व की बात की जाती है, जिस फिलॉसफी के तहत वहां पे अकलियतों को मारा जाता है, जिस फिलॉसफी के तहत वहां पे गुजरात का लक्ष्य मिलता है मौजूदा वजीर आजम मोदी को। क्यों? क्योंकि वो अपने अलावा किसी और को एक्सेप्ट नहीं करता। पहलगाम हुआ, उन्होंने कहा हमें जंग लड़नी, हमने कहा हम अमन चाहते हैं क्योंकि हम एक रिस्पॉन्सिबल स्टेट है, हम ये चाहेंगे कि खत्ते के अंदर अमन हो। मोदी सरकार अकेली भारत को रिप्रेजेंट नहीं करती, भारत के अंदर सेक्युलरिज्म अभी भी कुछ लोग ऐसे मौजूद हैं
جو سیکولرزم کی بات کرتے ہیں. بھارت کے اندر ابھی بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو امن کی بات کرتے ہیں, لیکن مودی سرکار نے سب کی بات سنی اور سنی کی. اور اس وقت جو گودی میڈیا بیٹھا ہے بھارت کا, جو میڈیا کی بجائے زیادہ اس وقت بالی ووڈ کا رول پلے کر رہا ہے, بالی ووڈ والی جو ایکٹنگ ہے وہ اس وقت واقعی میڈیا نے کی, اور جس طریقے سے اس امن کی پوری کاوش کو خراب کرنے کی کوشش کی. میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں اپنی حکومت کو کہ ہماری ایک ہی بات رہی کہ ہم امن چاہتے ہیں. 6 اور 7 کی شب ایک یہاں پہ میزائل اٹیک کیا جاتا ہے, اور ہمارے ملک کے اندر جو ہماری شہری آبادی ہیں جہاں پہ بچے سو رہے ہوتے ہیں جناب اسپیکر, وہاں پہ اٹیک کیا جاتا ہے. اٹیک کر کے 2 سال سے لے کے 7 سال کے چھوٹے بچے, آج ان چھوٹے بچوں کا خون حساب مانگتا ہے کہ کیا وہ جو پہلگام کا فالس فلیگ آپریشن تھا وہ ہم نے کیا تھا, ان کے خون کا حساب کون دے گا؟ آج وہ خون عالمی دنیا سے پوچھتا ہے, یونائٹڈ نیشن سے پوچھتا ہے, ہیومن رائٹس کے ڈیفینڈر سے پوچھتا ہے کہ آپ تو بڑا کلیم کرتے تھے کہ عالمی قوانین ہے, لیکن بھارت ان عالمی قوانین کی دھجیاں اڑاتے ہوئے پاکستان کے اوپر اٹیک کرتا ہے, پاکستان کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کو, پاکستان کی سوورینٹی کو دھجیاں اتار کے پاکستان کے اوپر اٹیک کر کے حملہ کرتا ہے. آئی وش کہ جب جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہوا تھا, جس طرح پاکستان نے کہا ہمیں پہلگام کے واقعے کا افسوس ہے, ہم اظہار افسوس کرتے ہیں, اظہار غم کرتے ہیں اور ہم کنڈیم کرتے ہیں. آئی وش کہ جب جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہوا تھا تو اس وقت وہاں سے افسوس آتا. بٹ کیوں کرتے؟ کیونکہ اس کے تانے بانے تو مل کہیں اور رہے تھے نا, اس کے تانے بانے تو کہیں اور سے چل کے آئے تھے, تو وہ افسوس کیوں کرتے؟ جناب اسپیکر, یہ بات یہاں تک نہیں رکتی, اور میں چاہوں گا کہ اب اس کے بعد میں پنجابی میں اپنی سکھ قوم کا شکریہ ادا کروں. اپنی جو سکھ قوم دا جنہوں نے کیا سی چٹان کی طرح پاکستان کے نال کھڑے آ, امریکہ تو لے کے بھارت تک ہر سکھ نے کیا سی چٹان کے نال پاکستان کے نال کھڑے آ. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے کیا پاکستان ساری پوتر دھرتی ہے. سکھ قوم نے کیا سی پاکستان کے نال کھڑے آ, وہ ملک جی مودی سرکار ہمارے مشہور ہے کہ بچر ہے, وہ ملک جتنے اقلیتوں کو تحفظ دیں اسے ملک کے شہریوں نے کیا لہندا پنجاب تے چڑھدا پنجاب اسی خون خرابہ نہیں ہون دیا گے. اگر مودی سرکار کو بہت شوق ہے جنگ لڑن دا, جاون راجستھان تے جرائی جاون گجرات جتوں انہاں دا لقب ہے گجر آف گجرات دا. سو میں دھنواد کردا, میں شکریہ ادا کردا سوئٹزرلینڈ دی سنگت دا, یورپ دی سنگت دا, امریکہ دی سنگت دا, کینیڈا دی سنگت دا, اور میں انہوں نے پیغام دے رہا کہ آؤ پاکستان چ بسن والا ہر پاکستانی, پاکستان دی سرکار تانوں وہاں کھول کے تھوڑا انتظار کر رہی ہے, تانوں پہلے نالوں عزت اور زیادہ ستکار دواں گے. کیوں؟ کیونکہ جدوں پتہ لگا مودی سرکار نو کہ پاکستان دے بارے سکھ تو بڑا پازیٹیو ہے, میں نفرت کدا پیدا کرا. جناب اسپیکر, یہ بات یہاں تک نہیں رکتی. آپ ظلم کی انتہا دیکھیے کہ 7 تاریخ کی دوپہر کو یہاں پہ بھی رانا ارشد صاحب بیٹھے تھے, ننکانہ صاحب پہ ڈرون اٹیک بھیجا جاتا ہے. ننکانہ صاحب کیا ہے؟ ننکانہ صاحب میری ہوند ہے. ننکانہ صاحب میرے لیے ایسے جیسے آپ کے لیے مکہ المکرمہ اور مدینہ المنورہ, میری اس جگہ پہ اٹیک کیا جاتا ہے. اسی دن رات کو بیلسٹک میزائل چھوڑ کے امرتسر پہ اٹیک کیا جاتا ہے. کیوں؟ تاکہ سکھ کو یہ پیغام دیا جائے کہ پاکستان آپ کی متبارک جگہوں پہ اٹیک کر رہا ہے. لیکن میں اپریشیٹ کرتا ہوں اپنی سکھ قوم کو, میری سکھ قوم ڈٹی رہی آخری لمحے تک اپنے پاکستان کے اس موقف کے ساتھ جو امن کی ہم بات کرتے ہیں. تو میں اپنی دنیا بھر کی سکھ قوم کا شکریہ ادا کرتا ہوں. جناب اسپیکر, اب سیز فائر ہو گیا. اب سیز فائر کے بعد آج رات کو ڈی جی احمد کی بات ہوگی, اور اس بات چیت میں سیز فائر کے آگے کا جو لائے عمل ہے وہ ترتیب دیا جائے گا. اور میری یہ خواہش ہوگی اور میں چاہوں گا, کیونکہ بھارت نے ہمیشہ یہ کیا ہے, ہر جنگ کے بعد, ہر اس طرح کی ایگریشن کے بعد سیز فائر ہوتا ہے, لیکن اس سیز فائر کی وائلیشن ہوتی ہے. ہماری انڈس واٹر ٹریٹی جو ہماری لائف لائن ہے, ہمارا پانی روکا گیا, آبی جاریت کی گئی, میڈیا کے اوپر باقاعدہ طور پہ وار کھیلی گئی. آج ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے بھارت کے ساتھ مل کے سب سے پہلے انڈس واٹر ٹریٹی کو بحال کرنا ہے. کرتارپور کوریڈور
जो मियां नवाज शरीफ साहब की सोच थी, मियां नवाज शरीफ साहब का सिख कौम के लिए तोहफा था, आज उस करतारपुर कॉरिडोर को दोबारा बंद किया। आज उस करतारपुर कॉरिडोर को वीरान किया गया, क्योंकि मोदी सरकार को पता है अगर करतारपुर कॉरिडोर खुला रहा तो वहां पे जब सिख जाएगा, वहां से मोहब्बत लेके आएगा, पैगाम लेके आएगा, राणा साहब वहां से जब भी डाल के भेजेंगे, राणा साहब तो भी सलूट कर दे जनाब। ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਕਨੋਲੇਜ ਕੀਤਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਦੌਰੇ ਕੋ ਬਹੁਤ ਬੜੇ, ਲੇਕਿਨ ਸੋਚ ਸਾਡੀ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਬਣਾਇਆ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਦੇ। जी तो मैं ये चाहूंगा कि करतारपुर कॉरिडोर को दोबारा बहाल किया जाए। और आज इसी हाउस से मैं अपनी सिख कौम को ये भी पैगाम देता हूँ कि पाकिस्तान ने कहा कि हम भारतीयों को वीजे नहीं देंगे, लेकिन जब सिख कौम की बारी आएगी हम कोई वीजा कैंसिल नहीं कर रहे। तो आज हम उनको पैगाम दे रहे हैं कि आप अप्लाई करें, हम चाहेंगे कि हमारा सिख इस पाकिस्तान के साथ जुड़े। उसके बाद जनाब स्पीकर, कश्मीर जो हमारा मेन इशू है, जो मेन मुद्दा है, मैं चाहूंगा कश्मीर पे बात की जाए। आज पाकिस्तान की सबसे बड़ी फतह यह है कि भारत बार बार कहता था कि कश्मीर हमारा इंटरनल इशू है। आज पाकिस्तान ने कश्मीर को इंटरनेशनल इशू बना के अपनी सबसे बड़ी जीत ली है। आप जब कश्मीर इंटरनेशनल इशू बन गया तो हमें सबसे पहले वो जो 370 वाला इन्होंने रिवोक किया था, आज हमें उस पर बात करनी चाहिए। कश्मीर की पुरानी हैसियत बहाल करवा के आप जिस तरह कश्मीरी चाहते हैं उसका पैसा उस तरीके से होना चाहिए। जनाब स्पीकर, मैं ज्यादा टाइम ना देते हुए, क्योंकि इस वक्त और भी मेरे बहुत सारे दोस्तों ने बात करनी होगी, आखिर में मैं अपनी बात को समेटते हुए सिर्फ ये कहूंगा कि पाकिस्तान की धरती हमेशा अमन की ख्वाह है। और हमने बार बार मीडिया पे भी, DGISPR ने भी, आर्मी चीफ ने भी, उसके बाद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने भी और शहबाज शरीफ साहब से भी अमन का पैगाम जाता रहा, लेकिन अमन को हमारी कमजोरी ना समझा जाए। अमन हमारी ख्वाहिश है, अमन हमारी कमजोरी नहीं है। सो आज इस हाउस के से इकट्ठी आवाज जा रही है कि अगर आप दोबारा पाकिस्तान पे जारियत करेंगे, भरपूर जवाब दिया जाएगा। अभी तो 6-0 है, ये 600 ना कहीं हो जाए। पाकिस्तान जिंदाबाद।